कल एक डॉक्टर साहब का क्लिप सुन रहा था मैं यूट्यूब पे, इंटरव्यू दे रहे थे टेलीविजन में। कहने लगे कि अफ्रीका में इतनी गुर्बत है, बाज़ ममालिक में अफ्रीका के, कि उनको एक वक्त का खाना मुयसर नहीं है। मुझे बड़ा तरस आया, डॉक्टर साहब को कैसा जज्बा है अल्लाह ने, गरीबों का कैसा इनके दिल में। आगे पता चला मौलवियों के खिलाफ अपनी ठरक निकाल रहे हैं और कहने लगे हमारे यहाँ लोग कहते हैं बच्चे ज्यादा पैदा करो। फौरन किस पे आ गए कि एक तरफ दुनिया में ये गुर्बत है और इनको आबादी बढ़ाने की फिक्र लगी हुई है। मैं समझा पा रहा हूँ अपनी बात। मुझे ख्याल हुआ मैं इनको कॉल करके कहूँ कि डॉक्टर साहब आप अपनी तनख्वाह बताओ, और ये जो इंटरव्यू में टीवी में आप इंटरव्यू देने के लिए आए हो, इस पे आपको लिफाफे में पैसे कितने मिलेंगे? फिर आपके दो क्यों हैं? आपके पास तो फेंकने के लिए डस्टबिन में जगह नहीं है, खाना इतना बचता होगा आपके घर में। अफ्रीका में किसी के एक दो हो तो समझ में आ रहा है ना, खाने को रोटी नहीं है। आपके पास क्या मसला है? आपके दो क्यों हैं? देख लेना आप तहकीक करके, इनके भी एक आध से ज्यादा नहीं होते। और वो जो अफ्रीका में गुर्बत है उसका हल ये थोड़ी है कि वहां नस्ल रोकी जाए, उसका हल ये है कि ट्रांस दे, आप ज़कातें दे, वहां जाके आप मदद करें। यूनाइटेड नेशन में आवाज उठाओ आप कि दुनिया में कुछ मुल्क सोने के निवाले खा रहे हैं और कुछ मुल्कों के पास सब्जी उबाल के खाने के भी पैसे नहीं है। तो ये आबादी की वजह से नहीं है, ये दौलत की गलत तकसीम की वजह से है। और ये जितने दुनिया के बड़े बड़े तहजीब के अलमबरदार है ना, इन्हीं की वजह से दुनिया में कहत पड़ा हुआ है। आप तहकीक करो, इन्होंने ही दौलत को और वसाइल को अपने कब्जे में, जहां आप देख लो दुनिया के दुनिया के जिस कंट्री की जमीन सोना उगलेगी ना, वहीं पर झगड़े कराए जाएंगे ताकि इन वसाइल पे कंट्रोल किसका हो? हमारा कंट्रोल हो। और फिर उन मुल्कों को कहा जाएगा तुम गरीबों बच्चे कम पैदा करो। क्यों? वजह उसकी है कि अगर इनकी आबादी बढ़ गई है, आबादी की ताकत से अपने हुकूक के लिए आवाज ना उठाना शुरू कर दे, क्योंकि मुल्क की ताकत का और मुल्क बड़ा या छोटा रकबे से नहीं होता। बड़ा मुल्क वो कहलाता है जिसकी आबादी ज्यादा हो, छोटा मुल्क वो कहलाता है जिसकी आबादी कम हो। तो उनको ये डर है कि इनकी जब आबादी बढ़ेगी अपने हुकूक के लिए आवाज उठाएंगे दुनिया में। तो इन इलाकों के वसाइल पर कब्जा करो। जिन मुल्कों में गुर्बत है उन मुल्कों के पास वसाइल की कमी नहीं है। मैं तो गया हूं ना, मैं अपनी आंखों से देख कर आया हूं। जिन मुल्कों की जमीनों से हीरा निकल रहा है, जिन मुल्कों की जमीन से गोल्ड निकल रहा है, इधर सोने की कान होगी, इधर हीरे की कान होगी, और इधर गांव देहात में लोगों के पास सब्जी उबालने के पैसे भी नहीं होंगे। जी, बहुत सारे मुल्क हैं, कोई एक मुल्क थोड़ी है। और उस मुल्क में कहा जा रहा है बच्चे कम पैदा करो, तुम गरीब हो। गरीब कहां है? इधर सोने का पहाड़ है इसके गरीब में, ये खोदने दो ना इनको। मैं समझा पा रहा हूं अपनी बात के नहीं समझा पा रहा? एक मौलवी को ये अकल है यार, जिसको लोग कहते हैं पढ़ा लिखा नहीं, और इतने बड़े डॉक्टर साहब बैठ के फेंक रहे हैं वहां टीवी में बैठ के, और लोग अप्रिशिएट कर रहे हैं, माशाल्लाह माशाल्लाह माशाल्लाह, डॉक्टर साहब जबरदस्त बात की। मुझे ख्याल हुआ इस डॉक्टर से पूछूं कि यार तेरे दो क्यों हैं? तेरे पास तो खाने के लिए बहुत कुछ है, तुम्हारे पास तो बहुत कुछ। एक डॉक्टर क्या गरीब होता है? बोलो ना, होना भी नहीं चाहिए। हमें कोई डॉक्टरों के पैसों पे एतराज नहीं है, लेकिन आप बात ये क्या है? ये वो अकल है जो वही के नूर के बगैर इस्तेमाल हो रही है। ये गुमराही की तरफ लेके जाती है अकल इंसान को, ये बर्बाद करती है। अगर ये दो बच्चों का फलसफा गुर्बत की बेस पे होता ना, तो मालदारों के बच्चे ज्यादा होते, गरीबों के कम होते, क्योंकि मालदारों के पास तो बहुत पैसा है। लेकिन हम देख रहे हैं कि जितनी दौलत, दो बच्चों के दरमियान वक्फे का की मुद्दत भी उतनी ज्यादा। आपकी आमदन 1 लाख है, आपके दो बच्चों के दरमियान वक्फा होगा 3-3 साल का। अगर 2 लाख हो गई तो वक्फा बढ़ के 6 साल का हो जाएगा। अगर आप 3 करोड़ रुपए कमा रहे हो तो बस एक के बाद वक्फा ही वक्फा है, फिर होगा ही नहीं दूसरा। इसका मतलब मेरे भाई ये सब नारे हैं, ये लेबल हैं बड़े खूबसूरत। असल में हवस है, हवस कि मेरी दौलत मैं कब्जा करके बैठ जाऊं। अपने बच्चे को खिलाने के लिए तैयार नहीं है कि पैदा हो गया तो मेरे करोड़ों रुपए में मेरे साथ शरीक हो जाएगा। और मजहब आपको दिल बड़ा करना सिखाता है। भाई देने वाला कौन है? अल्लाह है। खर्च कर और देगा अल्लाह, नस्ल मत रोक। और इसी वजह से मजहबी लोगों का दिल बड़ा होता है, वो डिप्रेशन में नहीं, थोड़ी थोड़ी तनख्वाहों के बाद भी खुशी, 4-4 शादियों की बातें कर रहे होते हैं। फिर आ गया मैं 4 शादियों पे क्या करूं? इसके ये मिसाल है ना। मुझे लोग कहते हैं मुफ्ती साहब रीवों में घूम रहे हैं इसलिए 4-4 शादियों की बात करते हैं। मेरे भाई जब हमारी तनख्वाह बहुत थोड़ी थी, 4,500 मुझे यहाँ मिलते थे, उस वक्त मैं तीसरी शादी के लिए रिश्ता तलाश कर रहा था। अब लोग कहेंगे बेवकूफ थे। बेवकूफ हम नहीं थे भाई, जो हमें मशवरा देने वाले थे वो बेवकूफ थे, और अब भी हैं, और अब रो रहे हैं बैठ के। समझ में आ रही है बात? पूछ लो मेरे हालात यहाँ लोगों से। जब मैं तीसरी के रिश्ता तलाश कर रहा था और मेरे पास किस्तों पे एफएक्स ली थी मैंने, किस्तों पे समझते हो? एफएक्स समझते हो? वो भी किस पे? मैंने 25,000 की सोहराब मोटरसाइकिल ली थी। पहले मेरे पास ही GTO 125, शौक हमने ये पाले हुए थे। जो पैसे आते थे या घर में या 125 के पेट्रोल में डलते थे। वो GTO 125 उसका तो टैंक बहुत बड़ा था उसका। एक दफा पेट्रोल महंगा हुआ, मुझे बहुत गम हुआ, तो मुझे एक बंदे का कॉल याद है। मैं जब पेट्रोल डालने लगा उसने बिल ठीक ठाक बना दिया, मैं भरता भी था फुल टैंकी। ये भी कंजूसों की तरह नहीं आधा लीटर डाला और यहाँ से वहां तक चलाया। ये भी बेवकूफ होने की अलामत है। जब कमबख्त तूने ही ये इस्तेमाल करनी है तो भर देना एक दफा में। 50-50 रुपए का डाल के चला रहे होंगे, यहाँ से वहां पेट्रोल पंप पे जब खत्म हो जाएंगे ना तो 50 का और डलवा देंगे। तो अल्लाह ने हमें टूटा फूटा ज़र्फ दिया था। बड़े लोग बुजुर्गों की खिदमत में कुछ बैठने की तौफीक मिली थी। अब्बा ने सिखाया था, अम्मा ने सिखाया था, अम्मा को भी खर्च करते हुए देखा, अब्बा को भी देखा। तो हम टैंकी, हमारे हजरत कहते थे गाड़ी की टैंकी भरी होनी चाहिए बस।
حضرت کا قول تھا یہ کہ ٹینکی کیا ہونی چاہیے. حضرت فرماتے تھے گاڑی بڑی ہو ٹینکی فل ہو. اگر اللہ نے پیسہ دیا ہے تو گاڑی کیا ہو, بڑی ہو, اور ٹینکی کیا ہو, فل ہو. یہ حضرت کا مقولہ تھا, بہت زیادہ بیان میں کہتے تھے اگر اللہ نے اسباب دیے ہیں تو سواری پہ خرچ کرو. میرے پاس پیسے آئے, میں نے GTO 125 لے لی. میں نے کہا سواری تو خاندانی ہو نا, اور ٹینکی فل کرتا تھا. اس وقت لوگ سمجھتے تھے پتہ نہیں کروڑ پتی آدمی, اس کو پیسہ کہاں سے آتا ہے. بھائی ہمارے پاس پیسہ وہیں سے آتا ہے جہاں سے لوگوں کے پاس آتا ہے, لیکن خرچ اس طرح نہیں کرتے جس طرح لوگ کر رہے ہیں, اس سے زیادہ کر رہے ہوتے ہیں. اس سے آپ کو ایسا لگتا ہے پتہ نہیں کتنے اس کے کنویں دریافت ہو گئے پیٹرول کے, بچا کے کیا کرنا ہے بھائی. تو جب وہ ہم نے سبزی والے کو پیسے دیے, وہ لے کے جب بھاگ گیا تو GTO 125 بھی اسی کے ساتھ ہمیں بیچنی پڑ گئی, کیونکہ پھر 125 میں اور صبح ہوٹل کے پراٹھوں میں مقابلہ شروع ہو گیا. مجھے عادت تھی ہمیشہ باہر سے پراٹھا منگوا کے کھانے. اب جب 125 گئی ہے ہماری, بک گئی نا مجبوراً. وہ سبزی والا نہیں جس کا میں واقعہ سناتا ہوں, وہ تو اب تو میرے کلپ وہ بھی سنتا ہوگا, غیرت پھر بھی نہیں آ رہی اس کو کہ آگے اب معافی مانگ لے. تو جب میرا نقصان ہوا نا, یہ میں اپنے حالات شو مارنے کے لیے نہیں بتا رہا, میں آپ کو یہ بتا رہا ہوں کہ قوم جس طرف آپ کو لے کے جا رہی ہے نا, ہم نے جو نعرے 17 سال پہلے لگائے تھے آج تک ہم اس پہ قائم ہیں. اب لوگ اس کو چینج کر رہے ہیں کہ اصل میں پیسہ گاڑیوں میں گھوم رہے ہیں نا, ریوو میں, تو یہ چار کی باتیں تو کریں گے. بھائی جان ہم اس وقت باتیں کرتے تھے جب ہمارے یہ حالات تھے, تو اس لیے میں اپنے حالات بیان کر رہا ہوں آپ کے سامنے. لیکن چونکہ ان حالات میں جو ہمارا نظریہ تھا, ہم اس میں ہمیں کانفیڈنس تھا کہ ہم صحیح کہہ رہے ہیں. کیوں کانفیڈنس تھا؟ کہ اس کے پیچھے اللہ رسول کی تعلیمات تھیں, وہ صحیح ثابت ہوئی الحمدللہ. تو میں لبرل لوگوں کو بتانے کے لیے کہہ رہا ہوں کہ تم دیکھو تمہیں اللہ نے کتنی دولت دی ہے, مگر تمہاری باتیں سن کے لگتا ہے کہ اللہ کا شکر ادا کرتے ہیں. اللہ شکر ہے ان جیسا اللہ نے ہمیں نہیں بنایا. اس غربت مہنگائی میں 2 بچے کہاں سے 3 بچے, گھروں کی رونقیں کیا ہو گئی, ختم, ڈپریشن میں جا رہے ہیں. کل میں ڈیفنس میں ایک شادی میں گیا, ماشاءاللہ 5 بیٹے ان کے, 2 کو نمٹا رہے ہیں ایک ساتھ نا. 2 بیٹوں کی شادی ہوئی, پھر 2 کی کل ہوئی, 4 بہویں ہو گئی گھر میں, 1 رہ گیا. ایک ہی گھر میں رہتے ہیں, بیٹیاں بھی ہوں گی یقیناً. میں نے کہا یار دیکھو ایک آپ کی زندگی ہے ماشاءاللہ, اللہ برکتیں دے, گھر میں اولاد ہے, بہویں ہیں, ابھی پوتے نواسے ہوں گے, دادا کے مزے ہیں یا نہیں ہے. میں نے کہا اگر آپ بھی اسی فلسفے پر عمل کرتے, 2 بچے ہی اچھے, خدا کی قسم آج ڈپریشن میں بیٹھے ہوئے ہوتے. آپ ڈپریشن میں ہوتے. 50-55 سال کے بعد انسان کو بہویں چاہیے, اولاد چاہیے, پوتے نواسے چاہیے. یہ ساری جو مستیاں ہیں نا, گٹکے اور پان اور لڑکیوں کے پیچھے بھاگنے کی, یہ مستیاں 40 سال کے بعد آہستہ آہستہ بولو مارکیٹ سے شارٹ ہونا شروع ہوتی ہیں. اس کے بعد انسان کو گھر چاہیے ہوتا ہے, لیکن جوانی گزار دی عیاشیوں میں. اس کے بعد 40 سال کے بعد آہستہ آہستہ ڈپریشن جو ہے نا, اسٹریس اور ڈپریشن, وہ گھر کے دروازے دیکھنا شروع کر دے. ڈپریشن خود پریشان ہوتی ہے, کھڑکی سے آؤں یا میں چوڑے دروازے سے آؤں, پتلی گلی سے آؤں یا چوڑی گلی سے آؤں. تو کل ان کے گھر میں نے آبادی دیکھی, میں ان کو بڑی دعائیں دی. میں نے کہا کتنا اچھا لگا, آپ نے اللہ کا فضل ہوا, اللہ نے آپ کو اولاد دی. دیکھو کیسی مزے کی, بیٹے کی شادی پہ بھی خوش ہیں, دعاؤں کی درخواست کر رہے تھے. لیکن ہم ایسے گھروں میں بھی گئے ہیں, 1000 گز کا گھر ہے, بندہ ہی نہیں ہے, بندہ ہی شارٹ مارکیٹ سے, بندہ کیا ہے, پیسہ بچا لیے کہ جی 2 بچے ہوں گے نا, ایکچولی بڑا تمیز سے اچھی تربیت ہوگی. تو خیر میں وہ واقعہ کیا سنا رہا تھا یار, تو میرا دماغ ادھر بہت گھوم رہا ہے. ہاں میں وہ GTO 125 کی بات کر رہا تھا. تو ہم نے اب کیا ہوا کہ اب میرے وسائل اتنے نہیں تھے, گھر تو چل رہا تھا, لیکن ہمیں چسکا لگا ہوا تھا پٹھان ہوٹل کے پراٹھے کا. اب میں نے کہا بھائی یا تو 125 کا پیٹرول ڈال لو یا صبح, تو پھر اس میں شریعت بھی کہتی ہے اور ہمارا مزاج بھی کہتا ہے بھائی پہلے اچھی خوراک ہے, سواری کا درجہ اس کے بعد. تو ہم نے وہ 125 بیچ کے, سہراب بائک آدھا کرتی تھی نا, 25,000 کی لی میں نے. کتنے کی لی؟ 25,000. پھر وہ بائک ایسی تھی, اس کا وہ اتوار بازار سے لی ہم نے, وہ آن ہی نہیں ہوتا تھا نا, وہ 24 گھنٹے آن ہی رہتی تھی. میں نے کہا اتنے کی بائک نہیں ہے جتنا پیسہ اس کے لاک ٹھیک کرانے میں لگ جائے گا, ایسے ہی چلاؤ اس. پھر محلے والے بھی استفادہ کرتے تھے, دوست احباب آ جاتے تھے, مفتی صاحب بائک چاہیے, لے جا بھائی. تو جو سیکنڈ ہینڈ بائک ہوتی ہے نا, اس میں یہ پرابلم نہیں ہوتی کہ محلے والے چلا رہے ہیں, وہ تو پہلے ہی چل چکی ہے اس میں, اور کیا. تو وہ ایک ہمارے دوست لے کر چلے گئے, جمعے کی نماز میں انہوں نے باہر کھڑی کی, الحمدللہ چور اس کو لے, مجھے آ کے بتایا مفتی صاحب بائک گئی. میں نے کہا کیا کر سکتے, انا للہ و انا الیہ راجعون پڑھا. ہم نے کہا اب ہم کس پہ جائیں گے. اس وقت میں نے عزم کیا, میں نے کہا بھائی اب بائکوں کا زمانہ گیا, طارق صاحب آپ کی 2 شادیاں بھی ہیں, اب گاڑی پہ آؤ. اس کو کہتے ہیں دکان پکوڑوں کی اور باتیں کروڑوں, جذبے, عظیم جذبے. میں نے کہا اب ہم 4 پہیوں پہ آئے گا, جاؤ بہت ہو گیا بائکوں. اسٹائل ہے بھائی, ہم اسٹائل ہے, کس بات کی ٹینشن لے بھائی. اللہ کا شکر ہے مجھے ایک بال کے برابر بائک کے چوری ہونے کی ٹینشن نہیں ہوئی, الحمدللہ اللہ نے بچایا ٹینشن سے. ان چیزوں پہ رونے کا تھوڑی ہے, بسیں ہیں نا W11 کس کے لیے ایجاد ہوئی ہے, نہیں تو پیدل جائیں گے. اللہ نے بچایا اس پریشانی سے. لیکن پھر ہم نے کیا کیا, اب ہم نے کہا گاڑی کے تو پیسے ہیں نہیں, تلاش کرنا شروع کر دی. اتوار بازار تو جا کے تلاش کر نہیں سکتے تھے. تو میرے ایک دوست کا پتہ چلا, اس کے پاس ایک پرانی سی FX تھی. میں نے اس سے بات کی, میرا شاگرد ہی تھا. جب میں نے اس FX کی کنڈیشن دیکھی تو چھت پچکی ہوئی تھی اور چاروں ٹائر پنچر تھے اس کے, اور چھت کیا تھی, پچکی ہوئی. انہوں نے کہا میں یہ آپ کو 40,000 میں دینے کے لیے تیار ہوں. وہ 40,000 بھی زیادہ مانگ رہے تھے اس کے. اگر آپ لوگ دیکھ لیتے نا, آپ کہیں گے یار یہ 40,000 تو, وہ صرف لوہے کی قیمت تھی.
میں نے کہا میں قسطوں میں لوں گا 40,000 یکمشت. میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ آج کروڑوں روپے ہوتے ہیں اور نہ شادی کی بات کریں گے نہ نسل بڑھانے کی. ہمارے پاس کچھ بھی نہیں تھا. ہم شادی کی بھی بات کر رہے تھے, بچے پیدا کرنے کی بھی بات کر رہے تھے, اور گاڑی کی بھی بات بولو کر رہے, اور پراٹھے ہمارے اسی طرح چل رہے تھے. تبھی تو یہ ساری باتیں ہم کر رہے تھے. پراٹھوں سے ہٹتے تو پھر ہمارے اندر وہ پاور کہاں رہتی ہے باتیں اور یہ سوچنے کی. جب آدمی اپنی مرضی کا کھا نہیں سکتا تو باتیں کیا کرے گا وہ بیٹھ کے. پہلے ہم نے فوکس کیا خوراک کو. تو میں نے کہا بھائی میں 3,000 قسط پہ لوں گا. منتھلی کتنے دوں گا بولو, اس سے زیادہ نہیں دوں گا. اس نے کہا استاد جی دے دو. اس کو پتا تھا وہ یہ کسٹمر نکل گیا تو یہ کباڑ میں جائے گی. میں نے خرید لی. میں نے کہا ایسی کی تیسی, کچھ نہ کچھ اس میں نا ڈینٹنگ پینٹنگ کا کام ہم حسب توفیق کرتے رہیں گے. مجھے سب سے بڑا مسئلہ یہ تھا اس کی چھت پہ وہ ڈینٹر کو کے پاس لے کے جانی ہے. انہوں نے کہا یہ ایف ایکس میں یہ سہولت ہے کہ اس میں آپ کو کسی ڈینٹر کے پاس لے جانے کی ضرورت نہیں ہے. ہاتھ یوں کیا اور چھت الحمدللہ ایک دم لیول میں آ گئی. میں نے کہا یہ تو بڑی سہولت ہے یار, کہیں گاڑی لگ گئی تو خود ہی لے کے ٹھوک دو, یہ تو اور زیادہ سہولت ہو گئی. سبحان اللہ بھائی. گلشن اقبال میں گاڑی کھڑی تھی, ہم نے اپنے دوست احباب کو جس کی وجہ سے بائک چوری ہوئی اس کو بھی میں نے لیا. میں نے کہا چل بھائی ذرا گاڑی کو دھکا لگا کے لانا ہے. تو اس کو پنچر ونچر لگوائے. اس کے بعد 2-3 مہینے تک اس کے ٹائر ہی پھٹتے رہے ہیں بیچ روڈ میں. کبھی یہ ٹائر پھٹ گیا, کبھی وہ ٹائر پھٹ گیا, کبھی یہ ٹائر پھٹ گیا. لیکن ہم تھوڑا تھوڑا اس میں پیسے لگاتے لگاتے 75,000 میں کسی کو پہنا دی میں نے. وہ اتنا اس میں تھوڑا تھوڑا کر کے نا اللہ نے برکت دے دی. اچھا اسی میں رشتے لینے بھی جا رہا تھا. کم از کم بائک سے تو اچھا تھا نا, ایک بائک پہ رشتہ لینے جاتے ہیں ایک گاڑی میں. اچھا رشتہ لینے کے لیے جب میں جاتا تھا تو گاڑی کو بڑا سجا کے دھلائی ایسا لگے 0 میٹر بھرم بھائی. تو اس کے بعد ہم نے کیا کیا جلدی جلدی, یار یہ آپ لوگ بولے کہ کیا وہ سب کس سے لے کے بیٹھ گئے ہیں, لیکن اس کا دین سے تعلق ہے. یہ اس کو آپ میرے پرسنل ذاتی واقعات نہ سمجھیں. آپ بعض دفعہ موٹیویشنل اسپیکر اپنے بھی تو واقعات بتا رہا ہوتا ہے نا, تو ہم تو سچی مچی کے واقعات بتا رہے ہیں. موٹیویشنل اسپیکر تو بعض دفعہ چھوڑ بھی رہا ہوتا ہے لمبی لمبی. ہم تو سچی مچی کے اس لیے کہہ رہا ہوں کہ اتنے گواہیں اس پر. آپ محلے والوں سے پوچھ لو, وہ کہیں گے ہم نے خود دھکے لگائے ہیں اس گاڑی کو. کتنے لوگوں کے ماشاءاللہ یہاں صبح صبح وہ اس گاڑی پہ جب دھکے لگتے تھے. اچھا ہمارا اسٹائل اس میں بھی وہی تھا, ہم بڑے بڑے جلسوں میں گئے ہیں اس کے اندر اس گاڑی میں. مجھے یاد ایک دفعہ اسٹیج میں بڑے بڑے علماء بیٹھے تھے, میرا بھی بیان تھا, تو سب بڑی بڑی لینڈ کروزر میں جا رہے تھے. میرے دوستوں نے مجھے کہا کہ استاد جی آپ ٹھہر جاؤ, آپ اس پٹپٹی میں بیٹھو گے ہماری بے عزتی ہوگی. سارے آئے ہیں بڑی بڑی گاڑیوں میں. میں نے کہا یار ہماری پاس جو پٹپٹی ہے وہی ہماری زینت. ہم بیٹھے اور اسٹارٹ نہیں ہوئی, حسب معمول پھر دوبارہ سے دھکا. سمجھتے ہو کہ نہیں سمجھتے؟ انجوائے کیا الحمدللہ. میں تو اس پہ خوش تھا کہ یار تیری اوقات تو نہیں ہے بھائی اس گاڑی کی, اور اللہ نے تجھے کیا دلا دی, گاڑی بھی تجھے دلا رہا ہے. اسی میں رشتے لینے کے لیے جا رہے ہیں. اب پتہ نہیں اس کی وجہ سے رشتے ہو رہے تھے کہ ریجیکٹ ہو رہے تھے, مجھے یہ نہیں پتا چلا مجھے. خیر اس کے بعد پھر ہم نے جب اس کی قسطیں جانا شروع ہوئی ہیں تو وہ قسطیں تو چلی رہی تھیں ابھی, وہ ذرا تھوڑا تھوڑا پیسہ لگاتے رہے ہم. بکری میں نے اپنی بیچی اور اس میں CNG کا سلنڈر لگایا. خبریں کیسی پھیلتی ہیں, میں نے بکری بیچ کے لگایا تھا, ہوتے ہوتے یہ خبر پھیل گئی مرغی بیچ کے لگایا ہے. میں مدرسے گیا تو لوگ مجھے طلبہ کہنے استاد جی ہم نے سنا ہے آپ نے اپنی مرغیاں بیچ کے CNG سلنڈر لگایا ہے. میں نے کہا بس کرو میرے بھائی, بکری بیچ کے لگایا ہے, مرغی بیچ. مجھے جس دن بکری بیچ رہا تھا نا مجھے بکری پہ بڑا ترس آ رہا تھا. بکری بزبان حال کہہ رہی تھی کہ اپنی گاڑی کی بھینٹ ہمیں کیوں چڑھا رہے ہو, ہمارا کیا قصور ہے. میں اس سے کہہ رہا تھا کہ دیکھ مجبور ہوں میں, میرا یہ شوق نہیں ہے, کیونکہ پیٹرول کا خرچہ بہت آ رہا تھا اس کا. خیر ہم نے اس میں لگا کے نا 75,000 میں کسی کو وہ پہنا دی. یہ لوگ آج میری ریوو دیکھ رہے ہیں, یہ دیکھ نہیں رہے کہ یہ ریوو تک کا سفر کیسے ہوا ہے. تو وہ ہم نے کسی کو 75,000 کی اتوار بازار میں جا کے پہنا دی اور کیش رقم لے کر آیا. والدہ میری گھر میں موجود تھی. میں نے کہا 75,000 کی گاڑی بک گئی ہے الحمدللہ, کیونکہ میں نہیں بیچتا نا پھر وہ مجھے بیچ کے کھا جاتی. پھر دونوں میں سے ایک نے بکنا تھا. تبھی میں کہتا ہوں پرانی گاڑی اللہ کسی دشمن کو بھی نہ دلائے. جس کو بددعا دینی ہو نا اس کو پرانی گاڑی دلا دو. خیر اب ہم کیا کریں, اب ہم نے کہا ہم تو گاڑی لیس ہو گئے. تو پھر اس سے اچھی گاڑی مل رہی تھی 1.5 لاکھ کی. میں نے بندے سے بات کی 75 کیش دوں گا, باقی کس پہ دوں گا, قسطوں پہ. تو اس نے قیمت تھوڑی بڑھا دی. ٹھیک ہے جی آپ قسطوں پہ دو گے لیکن قیمت بڑھا. میں نے کہا قیمت بڑھا دو. تو وہ قسطیں جانا شروع اور ہم شیراٹ پہ آ گئے. کس پہ آ گئے, شیراٹ پہ. تھوڑا ترقی ہو گئی اس پہ, تھوڑے اچھے والے رشتوں کو دیکھنے اب ہم جانا. پہلے ہم رشتے دیکھتے تھے ایف ایکس کے حساب سے, سمجھ رہے ہیں. اب جب تھوڑی شیراٹ آ گئی تو اب ہم نے کہا تھوڑے رشتے کا معیار ہم بھی کیا کریں گے, تھوڑا اونچا, تھوڑا اونچے علاقوں میں جاؤ. بالآخر وہ پھر کچھ وقت کے بعد وہ شیراٹ بھی کی ہے. پھر شیراٹ سے ہم آہستہ آہستہ وہ انڈس کرولا, نہیں پرانے زمانے کی بڑی زبردست گاڑی تھی وہ انڈس کرولا. ایک پٹھان نے مجھے دوست نے کہا کہ ہمارے پٹھانوں میں بڑا مشہور ہے انڈس کرولا استاورورا. بھائی تمہارے پاس انڈس کرولا ہے یا نہیں ہے؟ اگر نہیں ہے اس کا مطلب تو کسی کام کا نہیں ہے. انڈس کرولا استاوروڑا, سمجھ رہے ہو, ورور کہتے ہیں بھائی کو, استا کا مطلب ہے کہ نہیں ہے, انڈس کرولا ہے یا نہیں ہے. تو وہ شیراٹ سے پتہ نہیں بیچ میں ایک آدھ گاڑی بھی شاید آئی ہو, بھی مجھے یاد نہیں ہے. پھر ہوتے ہوتے انڈس کرولا, پھر وہ ساری قسطوں پہ چل رہی تھی, پھر وہ بیچ کے, پھر اس سے بڑی, پھر ہوتے, پھر اب جا کے یہ لیے. تو بچے بھی اسپیڈ سے پیدا ہو رہے, شادیاں بھی ہو رہی. ہمارے تو سارے خرچے اللہ کے فضل سے کیا ہو رہے ہیں بھائی, پورے ہو رہے ہیں. اور ہمارے جو دوست کہتے تھے کہ نہیں ایکچولی پہلے اتنا پیسہ, وہ ابھی تک اسی ایکچولی پہ اٹکے ہوئے ہیں.
समझते हो कि नहीं समझते? और इसी दौरान बच्चे बड़े भी हो गए, पता ही नहीं चलता। मैं तो चाहता ही नहीं बच्चे बड़े हों। छोटे बच्चों में जो घर में रौनक है बड़ों में थोड़ी है। फिर भी हमारी चाहत के बगैर भी बड़े हो गए, सारे काम हो रहे हैं मेरे भाई हमारे। तो हमने तो नहीं कभी देखा जेब में कितना पैसा है कितना नहीं है। और जब मैं ये डॉक्टरों की तकरीरें सुनता हूँ कि एक्चुअली गुर्बत, महंगाई, 2 बच्चे, मैं कहता हूँ अबे तू कितना कमा रहा है यार तू। मेरे जो टीवी में प्रोग्राम होते हैं मैं कोई पैसे नहीं लेता। शुरू में 1-2 दफा दिए टीवी वालों ने मुझे, लेकिन उसके बाद मैं नहीं लेता पैसे। अब तो होते ही भी नहीं। लेकिन जितने लोग जा रहे होते हैं डॉक्टर्स, इनको तो पैसे मिल रहे होते हैं, और इनको यहाँ से ना भी मिले लेकिन वैसे भी तो कितना कमा रहे होते हैं। एक डॉक्टर की फीस आप देखो, एंट्री की फीस कितनी है। मैं नहीं कह रहा नहीं लेनी चाहिए, अच्छी बात है। आप जब लोगों का इलाज कर रहे हो, लोगों को सहूलत दे रहे हो, लेकिन ये बातें तो ना करो ना कि गुर्बत महंगाई का हल ये कि डॉक्टर साहब अपनी फीस आधी कर दो आप, बजाय इसके कि लोगों को दो बच्चे पैदा करो। आप उनसे बोले कि भैया आप इस गुर्बत और महंगाई में हम लोगों का खून नहीं चूस सकते। ऐसा है कि हमारी जो 1000 रुपए फीस थी इस महंगाई की वजह से अब कितनी हो गई है, 500 रुपए हो गई। फिर मैं मानूंगा कि आप कौम के साथ मुखलिस हैं। गरीब आदमी के पास एक आखिरी सहारा उसकी औलाद होती है। वो कहेगा चलो ये भी बड़ा होकर कहीं टमाटर के ठेला शेला लगा के कुछ हमें भी लाके दे देगा। आपने उसका वही सहारा बंद कर दिया। तो मैं जो बात लेके चला था जल्दी से समेट के खत्म करता हूं। मेरे भाई, इस जमाने का जो सबसे बड़ा चैलेंज है वो क्या है? बेहयाई और दौलत की गलत तकसीम। दुनिया के चंद डिक्टेटर कब्जा करके बैठे हुए हैं दौलत पे, जो सूदी निजाम है। अपने घरों को बेहयाई से पाक करो। दुनिया को मत देखो दुनिया कहां जा रही है। इस बेहयाई को कंट्रोल करने के लिए चंद काम करें आप। पहले तो बताओ इसको कंट्रोल करना है कि नहीं करना। सबसे पहली बात, यूट्यूब पे कोई भी बेहयाई वाली वीडियो को प्रमोट कर रहा है, अपनी बीवी को बेपर्दा, मैं ये नहीं कह रहा कोई बेचारी शरीफ औरत स्कार्फ में आ रही है आप उसको भी तंज करना शुरू कर दें। जो भी अपनी बीवी को, अपनी बहनों को की बेहुदा वीडियो बना के यूट्यूब पे डाल रहा है, आप उस पे नेगेटिव कमेंट्स करो। बाज लोग, थोड़ी सी गैरत होती है उनमें, कोई उनको थोड़ा सा शर्म दिलाने वाला हो तो उनको तौबा की तौफीक मिल जाती है। जो बिल्कुल ही गैरत लेस हैं वो तो गालियों से और खुश होते हैं। उनको थोड़े से तंबीह करो उनको, भैया आप क्या कर रहे हो, ये अच्छा काम नहीं है। नहीं अनिल मुनकर हर शख्स पर अपनी इस्तिताअत के बकदर फर्ज है, ताकि लोग ऐसी वीडियो को प्रोमोट ना करें, अप्रिशिएट ना करें। दूसरा काम आपने क्या करना है, अपने घरों में अपनी बच्चियों को कंट्रोल करो। देखो, मुसलमान बच्ची का लिबास अधूरा होता है या पूरा होता है। आपका बेटा, आपका लड़का जब पूरे कपड़े पहन सकता है तो आपकी बेटी पूरे कपड़े क्यों नहीं पहनती? फौरन लोग बातें करना शुरू कर देते हैं, इतनी सी बच्ची को शरीयत के हकाम का पाबंद बना रहे हो, अभी तो बच्ची है। इतनी सी बच्ची को इस्तिंजे का तरीका सिखाते हो कि नहीं सिखाते? वॉशरूम में कैसे जाना है, कैसे यूज करना है, कैसे पानी यूज करना है, सिखाते हो कि नहीं सिखाते? या ये कहते हो अभी तो बच्ची है, बड़े होकर सीख लेगी? भाई एक दफा गंदगी जब आदत पड़ गई उसको गंदगी की, तो बड़े होकर फिर वो गंदगी से तौबा नहीं करेगी। डॉक्टर जाकिर नाइक से एक हिंदू ने सवाल किया कि हम अपने बच्चों को इसलिए बुतों के सामने झुकने देते हैं कि ताकि उनके दिमाग में खुदा का तस्वुर रहे, जब बड़े होंगे तो खुद ही समझ जाएंगे। डॉक्टर साहब ने बड़ा अच्छा जवाब दिया कि आप बच्चे को अभी से पत्थरों के सामने झुकना सिखा रहे हो तो बड़े होकर फिर इन्हीं के सामने झुकेगा वो। बच्चे को जो बात बचपन में दिमाग में डाल दी वो ऐसे नक्श हो जाती है जैसे पत्थर पे लकीर, वो मिटती नहीं है। तभी उलमा कहते हैं ना, बचपन में बच्चे को कुरान हिफ्ज करवाओ, बचपन का याद करदा हमेशा याद रहता है। अल हिफ्ज़ु कस्सिगर अल हिफ्ज़ु फिस्सिगर कन्नक्शि फिल हजर, कि बचपन का हिफ्ज करना ऐसे जैसे पत्थर पे आपने नुकूश बना दिए, वो मिटते नहीं है। तो मैं देखता हूँ लोग अपने बेटों को 6 साल 7 साल 8 साल के बेटे पूरे कपड़े पहने हुए होते हैं और बेटियां स्कर्ट पहनी हुई हैं, स्लीवलेस कपड़े पहने हुई हैं। भाई आप क्यों अपनी बच्चियों को बेहया बना रहे हो? माएँ ये समझती हैं कि अगर हमने अपनी बच्चियों को ये लिबास पहनाया तो हम देखने में मॉडर्न लगेंगे, कहीं भी हम जाएंगे लोग समझेंगे पढ़े लिखे लोग हैं। तो भाई पढ़े लिखे होने का अल्लाह की कसम ये क्राइटेरिया बोलो नहीं है। पूरे कपड़े पहनाओ बच्चियों को, और इसके लिए आपको घर में लड़ना पड़ेगा। आपकी बेगम अगर दीनदार है वो आपका साथ देगी, बेहतरीन बात की। अगर वो दीनदार नहीं है तो तमीज से बात बोलो, नहीं माने वो लड़ेगी आपसे। तो आपने क्या करना है, हथियार डाल देने। क्या ख्याल है, क्या करना है? ठीक है बेगम, मैं घर में माहौल को खराब नहीं होने देना चाहता, अब जैसे आप मेरी बच्ची को कपड़े पहनाओगी ऐसे ही मैं पहनाऊंगा। हथियार डालने आपने, अगर आपने हथियार डाल दिए ना तो यकीन कर लो आपका फ्यूचर इंतहाई भयानक है, क्योंकि ये वो दौर नहीं है जो पहले दौर था। इसमें अगर बच्ची पे थोड़ा सा कंट्रोल खत्म हो गया ना तो वो फौरन बॉयफ्रेंड की तरफ अगला स्टेप होगा उसका, समझते हो? और अगला स्टेप पता है क्या होगा? आपको बताया कि बॉयफ्रेंड बनाएगी फिर वो, जो फ्यूचर आ रहा है अभी। अब्बू मैं जा रही हूँ, मेरा फ्रेंड है। बेटा ये क्या है, फ्रेंड व्रेंड क्या होता है? अब्बू आप पुराने जमाने के आदमी थे, आपकी समझ में ये बातें नहीं आए। फिर आप आओगे हमारे पास, मुफ्ती साहब मेरी बच्ची एक आशना के साथ घूमती है, मैं डिप्रेशन में जा रहा हूँ। तो मैं आपसे पता है क्या कहूंगा, आप डिप्रेशन में इसलिए जा रहे हो कि थोड़ी सी आप में गैरत है, अगली नस्ल जो आपकी आएगी ना वो डिप्रेशन में नहीं जाएगी। वो कहेगी ये तो कल्चर
کلچر کا حصہ ہے. انگریز جاتا ہے ڈپریشن میں جب اس کی بیٹی 18 سال کی بوائے فرینڈ کے ساتھ گھومتی ہے. انگریز کو ڈپریشن ہوتی ہے, کبھی سنا آپ نے؟ میرے پاس کوئی گورا ابھی تک نہیں آیا, کوئی امریکہ یا یو کے کا کہ یار میں بہت ٹینشن میں ہوں اور میری بچی 18 سال کی ہو گئی اور اس کا بوائے فرینڈ ہے, ایکچولی مجھے ٹینشن ہو گیا تھا. کیا ٹینشن وینشن کیا ہوتی ہے یار, ترقی کرو, پیسہ کماؤ. سمجھ میں آ رہی ہے بات کی نہیں آ رہی ہے؟ یہ میں نماز کے بعد جواب دوں گا, ٹھیک ہے بھائی. اپنے گھروں پہ اللہ کا واسطہ کنٹرول کرو. یہ بچے اللہ نے ہمیں امانت دی ہیں, یہ اللہ کی مخلوق پہلے ہیں, ہماری اولاد بعد میں. آپ اپنا فرض ادا کرو, اس کے بعد اللہ ان کو ہدایت دے نہیں دے وہ اللہ کی مرضی, بچوں کی مرضی. آپ نے اپنی ذمہ داری پوری کرنی ہے. بچہ جب 7 سال کا ہو جائے, 8 سال کا ہو جائے تو نماز آپشنل, 10 سال کا ہو جائے تو سختی کا حکم ہے. اب نماز آپشنل نہیں ہے کہ آپ کا بچہ پڑھ لے تو ٹھیک ہے, نہیں پڑھے تو بھی ٹھیک ہے. نا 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 نا, اب آپ کا بچہ پڑھے گا, اس کا باپ بھی پڑھے گا. تو بچیوں کو آج سے عزم کرو, کپڑے ادھورے پہنانے ہیں یا پورے؟ بولو سب زبان سے, پورے پہ. جو خواتین بیان سن رہی ہیں, دیکھو آپ ہی کے فائدے کی بات کر رہا ہوں. آپ صرف یہ نہ سمجھو کہ بچے کو ادھورے کپڑے پہنانے سے ہم تھوڑے سے ماڈرن نظر آئیں گے. نا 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 نا, بچی میں جب حیا ختم ہوگی نا تو بڑے ہو کر اللہ کی قسم وہ ماں کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کے بات کرے گی. وہ لبرل لوگوں کے جو مسائل ہیں نا بڑے ڈینجرس ہیں, بہت خطرناک ہیں. جن کے گھروں میں حیا کا ماحول نہیں ہے ان کے چھوٹے مسائل نہیں ہیں, بہت زیادہ خطرناک ہیں. ہم تو سن کے پاگل ہونے لگتے ہیں کہ یار ایسا بھی ہوتا ہے. اپنے بچوں کو بچیوں کو دین نہیں سکھایا تو اپنے لیے گھروں میں سانپ پال رہے ہو, یہی تمہارا گریبان پکڑیں گے بڑے ہو کر. یہ تمہارے احسانات نہیں مانیں گے. جو خدا کو نہیں مانتا ہے وہ انسان کو, انگریز نہیں مانتا نا خدا کو, تو مانتا ہے اپنے باپ کو. اولڈ ہاؤس میں کیوں جمع کراتا ہے وہ؟ اس لیے کہ ماں باپ کو ماننے کے لیے پہلے کس کو ماننا پڑتا ہے؟ اللہ کو ماننا پڑتا ہے. وہاں کنٹرول ختم ہے اولاد پر, لیکن وہ اسی زندگی میں خوش ہیں. وہ کہتے ہیں ہمیں ٹینشن نہیں ہے. کیوں؟ انہوں نے کمپرومائز کر لیا زندگی کے ساتھ. اگر آپ بھی تیار ہو تو ٹھیک ہے پھر, لیکن انگریز نے جب کمپرومائز کیا نا زندگی کے ساتھ تو پھر وہ اولاد کے لیے قربانیاں نہیں دیتا, قربانیاں بھی نہیں دیتا ہے. پھر وہ آپ تو قربانیاں دے رہے ہو. یہاں عورت اپنے شوہر کے ساتھ وفا کرتی ہے, اس وفا کے بدلے میں اس کو شوہر کی طرف سے بہت ساری سہولتیں ملتی ہیں. یہاں عورت وفا کرے, اس کو سہولتیں نہ ملیں تو ڈپریشن میں جائے گی کہ نہیں جائے گی؟ انگریزوں میں ایسا نہیں ہے. ان کو نہ شوہر کی طرف سے کوئی بڑی سہولتیں ملتی ہیں, لیکن انہوں نے کون سا کوئی بہت زیادہ اس کے لیے قربانیاں دی ہوتی ہیں, تو وہ اس کو قبول کر چکے اس کلچر کو. تو آج سے عزم کرو میرے بھائی, اپنی بچیوں کو کپڑے بولو پورے پہنا. میں آپ کو یقین سے کہتا ہوں, آپ ذرا میرے مشورے پر ایک دن ایسا کرو, اپنی بچی کی نا موبائل سے 2 تصویریں نکالو. ایک تصویر اسکرٹ پہنا کے, سلیو لیس کپڑے پہنا کے اور اسکارف کے بغیر, اور دوسری تصویر آپ لو پراپر ڈریس پہنا کے اور چہرے پہ کیا ہو, اسکارف. پھر آپ دونوں تصویروں کو لگا کے دیکھو اور پھر خود فیصلہ کرو کہ مجھے کس بچی پہ زیادہ پیار آ رہا ہے. خدا کی قسم جو آپ کو آپ کی بچی اسکارف میں زیادہ اٹریکٹیو لگے گی. دیکھو بیوی سے الگ طرح کی محبت ہوتی ہے, بہنوں سے اور بیٹیوں اور ماؤں سے الگ طرح کی محبت ہوتی ہے. جو ڈریس بند کمرے میں بیوی کا ہونا چاہیے وہ کس کا ہے؟ وہی بیٹی کا ہے. تو نیچر سے آپ تو فطرت سے لڑ رہے ہو. باپ کی یہ نیچر ہے, وہ اپنی بیٹی کو اپنے سامنے حیا میں دیکھنا چاہتا ہے, اس کو اچھی لگتی ہے وہ. اگر بچپن سے آپ نے حیا ختم کر دی, بڑے ہو کر وہ آپ کو اچھی نہیں لگے گی, اچھی نہیں لگے گی آپ. پھر یہی بچی جب حیا کے ساتھ سسرال میں جاتی ہے تو وہاں بھی ایڈجسٹ ہو جاتی ہے. حیا کے بغیر جائے گی سسرال میں بھی ایڈجسٹ, بولو نا, نہیں ہوگی. شوہر کے ساتھ بھی ایڈجسٹ نہیں ہوگی, تو زبان چلانا سیکھے گی وہ. تو ایک کام تو سب سے زیادہ اہمیت کیا کرنا ہے, بچیوں کو کپڑے پورے پہنانا. اور اگر بیگم صاحبہ اس میں رکاوٹ بنے, ساری خواتین رکاوٹ نہیں بنتی, بہت سی آپ کی اس پیشکش کو قبول کریں گی, خاص طور پہ جو میرا بیان سن رہی ہیں وہ تو کہیں گی بہترین بات کی مفتی صاحب نے, لیکن بہت سی رکاوٹ بنیں گی. وہ کہیں گی کہ نہیں, ہم کوئی مولوی نہیں ہے, ہم نے زمانے کے ساتھ چلنا ہے. ابھی بچی پہ کیوں احکامات لاگو کر رہے ہو؟ آپ کون ہوتے ہو؟ میری اولاد نہیں ہے کیا؟ میری مرضی سے کپڑے نہیں پہنے گی؟ تو اس میں آپ نے بزدلی نہیں دکھانی ہے, سمجھ رہے ہو؟ اس میں آپ نے دیکھو کچھ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جن پہ انسان کمپرومائز نہیں کرتا. ہم نے بھی زندگی گزاری نا, اتنی شادیاں کی ہم نے, بچے بھی ہمارے, کوئی خاندانوں میں تھوڑی شادیاں ساری باہر ہی ہوئی ہیں, تو ہم بھی ان تجربوں سے گزرے ہوئے ہیں. بعض دفعہ آپ کی بیگم آپ کا ساتھ دے رہی ہے, پیچھے سے اس کی اماں اس کو پن کر رہی ہوتی ہیں. کیا کر رہی ہے؟ اپنے میاں کی باتوں میں. میری والدہ جب رخصت ہو کے آئی نا, ہمارا گھرانہ تھا ابا کا مذہبی, تو میری والدہ بتاتی ہے صبح نا 4 بجے تہجد کے ٹائم پہ لوٹوں کے بجنے کی آواز آنا شروع ہو جاتی تھی. لوٹے دائیں سے وضو کے لیے نا, لوٹے دائیں سے بائیں ہونا آواز آتی تھی لوٹوں کے بجنے. تو آپ کا گھرانہ اگر دیندار ہے, اگر آپ کی زوجہ کے ساتھ کمپرومائز کرے تو بعض دفعہ زوجہ کے ابا, اماں, وہ خراب کرنا شروع کر دیتی ہیں اس کو. یہ تو صبح شام کیس آتے ہیں کہ یار مفتی صاحب میں اپنی بیگم کے ساتھ بالکل صحیح چل رہا ہوں, پتہ نہیں جب اماں کے گھر سے ہو کے آتی ہے اس کا دماغ کیوں خراب ہوتا ہے. یہ بہت کامن مسئلہ ہے لوگوں کے ساتھ. اگر میں ہاتھ اٹھوانا شروع کر دوں, میرا خیال ہے 99 شادی شدہ 99% لوگ یہاں بھی ہاتھ اٹھا کے کہیں گے میرے ساتھ بھی یہی مسئلہ ہے. سب یہ کہیں گے, کہہ رہے ہیں اچھی بھلی زندگی گزر رہی ہوتی ہے, جب اماں
अम्मा के यहाँ से होके आती है तो पता नहीं क्या हो जाता है उसको। होना तो ये चाहिए था जब अम्मा के यहाँ से होके आए तो और ज्यादा मोहब्बतें बढ़ जाए। अम्मा ने ऐसे सॉफ्टवेयर इंस्टॉल करके भेज दिए, बेटा क्या अच्छा दामाद मिला है, लेकिन उल्टा हो रहा है मामला। अम्मा क्या करती है, पट्टियां पढ़ा देती हैं, सिवाय उन अम्माओं के जो मेरा बयान सुन रही हैं, क्योंकि नीचे फिर कमेंट्स आना शुरू हो जाते हैं। तो आपने कंप्रोमाइज नहीं करना इस पे। ये छोटा नुकसान नहीं है, फ्यूचर में बहुत बड़ा नुकसान है इसका। जिन्होंने ये नुकसान भुगता है ना, मैं उनसे भी मिला हूं। तो आपने बेगम से कहना, बेगम आपसे मुझे बहुत मोहब्बत है, लेकिन बच्चियां कपड़े पूरे पहने। आप बहुत अच्छी हो, लेकिन बच्चियां क्या होगा, कपड़े बोलो ना पूरे। हो सकता है बेगम मॉडर्न हो, वो ना पहनती हो, उस पे आपका कंट्रोल ना हो, आप कहें तुम्हारा जिंदगी गुजर गई, बच्चियां मेरी मर्जी पे चलेंगी। इस मामले में फिर भी ना माने तो आपसे बड़ा गधा दुनिया में माजरत के साथ कोई नहीं। जब तुम इतना नहीं करवा सकते तो तुम इसका मतलब बीवी तुम हो, तुम आदमी थोड़ी, तुम तो पजामा हो। तुम गैस का बिल तुम दे रहे हो, बिजली का बिल तुम दे रहे हो, नान नफका तुम उठा रहे हो, मकान का किराया तुम दे रहे हो, घर तुम्हारा जाती है जिसमें वो रह रही है। तुम्हारी अगर इतनी भी नहीं चलती तो मेरे भाई इससे बेहतर है गधा कोई घर में लाके बांध दो और खुद क्या करो, कुछ जाओ कोई और काम करो तुम, क्योंकि तुम भी गधे ही हो। फिर गधे का काम क्या होता है, जो लोड उसके ऊपर डालो कैसी दबा के खिदमत करता है ना, वो दबा के खिदमत करता है। लेकिन चलती किसकी है, गधे की चलती है, चलती मालिक की है। तो आप भी दबा के खिदमतें कर रहे हो, गैस का बिल, बिजली का बिल और बच्चों की फीसें और बेहतरीन खानसामा बने हुए हो, और इतनी बात भी आपके घर में नहीं चल रही कि आपकी बेटी कपड़े आपकी मर्जी से पहने। तो मेरे भाई गधा जो है वो आपसे ज्यादा अच्छा है। कम अज कम खर्चा तो उस पर मालिक का हो रहा है ना, यहाँ तो खर्चा भी आपका हो रहा है, लोड भी आप ही उठा रहे हो। यानी गधा अपने पैसों से जाके सरिया खरीदता है, खरीदता भी आपके लिए और अपनी कमर पे लाद के आपके लिए लेके जा रहा है। तो आप तो उससे भी गए गुजरे हो गए कि नहीं हो गए। और ये जो मैं बातें कह रहा हूं ना, ये सब हम भी भुगते हुए हैं। ये सिर्फ मेंबर में बैठ के नहीं कह रहा, ये बहुत कुछ होता है, हमारी भी बड़ी जिंदगियां गुजरी हैं। तो बदमाशी के बगैर दुनिया में कुछ भी नहीं होता। जायज चीजों में बदमाशी करो, गलत चीज में बदमाशी ना शुरू कर दो कि बेगम ने नमक क्यों तेज कर दिया, खाना, इन चीजों पे लड़ता हुआ आदमी अच्छा नहीं लगता। आज मर्द लड़ता किस चीज पे है, खाना टाइम पे नहीं मिला, उस पे प्लेटें उठा के फेंकना शुरू कर देगा। ये गैर अखलाकी हरकत है। और यार बना लिया ठीक है, खा ले, नहीं है तो बाहर से मंगवा के खा ले। नाराजगी बनती है इस पे भी, लेकिन इतनी नहीं बनती। आज इन चीजों पे नाराज हो रहे हैं, सो क्यों रही है, अभी तक उठी क्यों नहीं है। फ्यूचर तबाह हो रहा है आपका, बच्चियों के गलत रिश्ते हो रहे हैं, बच्चियों के वो बॉयफ्रेंड बना के घूम रही है, उस पे आप कंप्रोमाइज करके बैठे हुए हो। ये छोटी बातें नहीं है, ये बहुत बड़ी बातें हैं। इस पे ऐसी की तैसी भाई जाओ, तुम्हारे बाप का ऐसे बोला करो बेगम को घर में, तेरा बाप का कहता हूं क्या मैं, बिला वजह जाके ना धमकियां देना शुरू कर दो। अच्छे भले घरों को ना उजाड़ो, अगर वो नहीं पहना रही आपकी मर्जी के कपड़े, फिर उस पे बात कर रहा हूं मैं। खाम खामी नहीं जाके धमकियां दे के अपने घरों, पहले मर्द बदतमीज होते हैं आजकल, तमीज से बात नहीं करते घरों में जाके। आपको बदतमीजी का एक और मौका नहीं फराहम कर रहा मैं। पहले कोशिश करो बेगम को मोहब्बत से, बेगम आप बहुत अच्छी हो, मैं बदतमीज आदमी बिल्कुल भी नहीं हूं ना, मैं मुफ्ती साहब के बयान से बदतमीजी सीखता हूं, तो मैं तो बहुत अच्छा आदमी अखलाक से। मुफ्ती साहब तो कहते हैं घर में खाना बनाओ खा लो, नहीं बनाओ तो पराठा मंगवा के खा लो। इतने अच्छे मुफ्ती साहब आज तक हमने नहीं देखे कोई ऐसा कहता हो। हमारा भी यही मामूल है, घर में खाना बन गया ठीक है, बनता है अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह का फजल है, घर वाले ख्याल करते हैं। अब तो करेंगे, वैसे भी मेंबर पे बैठा हूं, रिकॉर्ड हो रहा है, तो ख्याल करेंगे, यानी मुझे बोलना तो यही ख्याल करते हैं क्या ख्याल, हमने भी इज्जत के साथ वैसे भी करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। सिर्फ ये सियासी बयान नहीं है, लेकिन भाई कभी ऊंच नीच हो जाए तो मुझे नहीं याद पड़ता हम इन चीजों पे ज्यादा लड़े हों। थोड़ा बहुत इंसान का मीटर घूमता है, लेकिन ये जो है ना, ये जो चीजें, बच्चियां आधे कपड़े, ये हमने शुरू में बता दिया था भाई, ये नहीं होगा। बच्ची आधे कपड़े नहीं पहने, इस पे अगर कोई दबाव आए भी, बोले ऐसे की तैसी नहीं पहनेगी जाओ। लेकिन घरों में जब आप सख्ती करोगे ना, फिर आपकी कंप्लेन होगी, घर में चीखते हैं, चिल्लाते हैं, बदतमीजी करते हैं, ये अखलाक होते हैं दीनदारों के। आप बोलो आपको गलत फहमी हुई है, बेगम मैं दीनदार नहीं हूँ माजरत के साथ। देखो थानेदार जब पुलिस को चोर को पकड़ता है ना, तो ये नहीं कहता मैं तबलीग में 4 महीने लगा कर आया, मैं बहुत नेक हूँ, आप अपने आप को मेरे हवाले कर दें। वो कहता है मैं इलाके का थानेदार हूँ, मेरी चलेगी ये भी। तो घर में बाज दफा SHO बन के बाज मौकों पे, हर जगह नहीं, बाज मौकों पे अपनी पॉलिसी चलानी पड़ती है। बेगम ये नहीं हो सकता, इट इजंट पॉसिबल, इंग्लिश में समझा दो ताकि उसको लगे कि ये पढ़ा लिखा है। इट इजंट पॉसिबल फॉर मी टू डू दिस, आई कैन नॉट एग्री, ये नहीं हो सकता। तो बेहयाई के खिलाफ, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लन युफ्लिह कौमुन वल्लौ अहम्म उमूरिहिम मिनल मरअ, हरगिज वो कौम कामयाब नहीं हो सकती जो अहम मामलात औरत के सुपुर्द कर दे। आज बहुत से सोसाइटी में फसादात इसलिए हैं कि वो अहम मामलात किसके सुपुर्द कर दिए हैं, औरत के हवाले कर दिए हैं। हर चीज में घर में टांग मत अड़ाओ। हमने अपने घर में कभी नहीं देखा कि ये सेटिंग यहाँ होनी चाहिए, सोफा यहाँ होना चाहिए। किसका काम है भाई, घर की खवातीन का काम है। अम्मा के जाना है जब जाना है भाई, कोई मसला नहीं है, इन चीजों में कोई रुकावट नहीं। अम्मा के क्यों जा रही है, मामू के क्यों जा रही है, भाई खुद भी लाइफ को एंजॉय करो, घर में भी खाम खाम में उसको जेल खाना बना के मत रखो घर को, उसके जायज हुकूक सारे पूरे करो। लेकिन ये एहसास दिलाओ कि सरबरा कौन है, बोलो ना, अपने मुंह से नहीं बोले, यहाँ नहीं बोला जा रहा, वहां जाके क्या बोलोगे तुमसे यहाँ मुंह से नहीं निकल रहा है यार, वहां जाके क्या करोगे। दूसरा काम, शादियों में मिक्स गैदरिंग ना होने दो।
समझ रहे हो, इसमें भी बाज दफा वो खवातीन जो मेरा बयान नहीं सुन रही वो रुकावट बनती हैं। वो कहती हैं नहीं ये पर्दा वर्दा पार्टीशन क्या होता है। बाज खवातीन कहती नहीं जी मिक्स गए, हम पढ़े लिखे लेंगे ना, ये क्या दकियानूस इधर जनानियां उधर और सड़े, पश्तो में सड़े कहते हैं ना, सड़े सारे इधर आए हुए हैं, जनानियां इधर आई हुई हैं, क्या जनानी सड़े, ये लिबरल लोगों के यहाँ नहीं होता, ये फुजुल बातें नहीं होती हमारे पढ़े लिखे लोग हैं। तो आपने बोलना है कि भाई पार्टीशन, बोलो बोलो, मेरी बेटियां भी हैं वैसे छम्मक छल्लो बनी भी घूमे और सारे मर्द उनको देख रहे हो, ये मैं बर्दाश्त नहीं कर सकता। बल्कि उसको बता दो कि बेगम हमने भी टीनेज, जब हम थे ना टीनेज, तो हमने भी वो टाइम गुजारे, हम कितने ठरकी थे हमें पता है, हम बहुत उसको बता दो अपने बारे में, पूरी रिपोर्ट पेश कर दो। तो अब हम वो सब तजर्बों से गुजर चुके हैं। तो आजकल किसी मर्द की निगाह पाकीज़ा नहीं होती, मर्द सारे एक नंबर के ठरकी होते हैं। तो मैं ये बर्दाश्त नहीं कर सकता कि ऐसे मखलूत माहौल हो, मेरी बच्चियां भी घूम रही हो और ठरकी लोग आके उनको देख रहे हो, तबसरे कर रहे हो। और अगर आपकी बेटियां नहीं है तो भाई अल्लाह का हुक्म है, खुदा बेहयाई को पसंद नहीं करते। इसमें क्या जा रहा है यार, एक पार्टीशन कर दो, औरतें यहाँ हो जाए मर्द, कितना टाइम लगेगा, खुदा को इतनी तो अल्लाह को अहमियत दो ना। नहीं नहीं ये नहीं होगा, तो आपने क्या बोलना है बेगम, इस पे दो राय नहीं हो सकता, समझ रहे हो, घर छोड़ के चले जाओ। तो मैंने बताया ना एक दोस्त ने कि बच्चे ने खुदकुशी की, अल्लाह उसकी मगफिरत करे, तो उसको अब घर वाले ताना दे रहे हैं यूं है। तो मैंने कहा उसको बोलो कि ठीक है अगला नंबर किसका है, मेरा है। मैंने कहा मर नहीं जाना, खाली ऊपर ऊपर से धमकी दे दो। मैंने कहा आप तो पूरा घर चला रहे हो, आप मर गए ना तो ये सारे एक एक करके लाइन से फिर मरेंगे जाके, ठीक है ना। यानी जो आदमी जिस पे सब डिपेंड कर रहे हैं वही सरबराह नहीं समझ रहा अपने आप को यार, तो तुझसे बड़ा तो बेवकूफ दुनिया में कोई है नहीं ना। फिर अल्लाह के लिए लड़ रहे हो, ये अपनी जात के लिए नहीं लड़ रहे। मैं तो आपको दूसरी शादी के लिए लड़ने का हुक्म नहीं देता, इस पे मैं आपको हुक्म नहीं देता। फिर भी अगर मैं इन चीजों पे लड़ने का कह रहा हूं तो कोई तो वजह होगी ना। आपको दूसरी शादी तो लड़े बगैर हो नहीं सकती, हो सकती है बगैर लड़े भी हो सकती है, करके बता दो हो गई, अब क्या कर तो इस तरह हो जा। हमारी भी इसी तरह से ही हुई है, उसके बाद लड़े हैं, फिर उसके बाद फिर लड़े में भी पिटे हैं। यानी लड़े में फिर ये नहीं है कि ये और वो तो फिर मजलूम होता है मर्द, वो तो पेड़े भी तो खा रहे हो ना बैठ के। भाई देखो मैं यहाँ बैठा हूं और शहद की मक्खियां आके मुझे खाना शुरू कर दें तो मुझे अफसोस होगा कि यार शहद की मक्खियां मुझे क्यों काट रही हैं। लेकिन अगर मैं शहद के छत्ते में हाथ देके शहद निकाल रहा हूं, फिर मक्खियां काट रही हैं, तो शहद भी तो मिल रहा है ना। क्या ख्याल है, फिर दो चार मक्खियों ने अगर काट लिया तो आदमी कहता है शहद भी तो मैं ही पी रहा हूं। तो जो दूसरी शादी करके टेंशन में आता है, मैं उसे कहता हूं बीवी पे सख्ती ना करना, उसको मारना धाड़ना नहीं, डांटना भी नहीं, बर्दाश्त करो उसकी रिएक्शन को। क्यों, जब शहद छत्ते से मुंह दे के पियोगे तो मक्खियां तो काटेंगी। तो उस पे बेचारी पे तो एक वो तो काबिल तरस है, हकीकत है, उस पे सोका नहीं है, वो तो काबिल तरस है, उसको तो रिएक्शन करना है, करने दो उसको रिएक्शन। उसको आप ये कहो कि वो रिएक्शन, आप बकरे को ज़बह कर रहे हो और बोले बकरा टांगे क्यों हिला रहा है, इंसानियत है बताओ। तो मैं ये मानता हूं कि जब मर्द दूसरी शादी करता है पहली को बेइंतहा तकलीफ होती है, तो उस तकलीफ में आपने सब्र करना है, उसको दिलासे देने हैं, उसको दावतों पे लेके जाना है, उसको घुमाने फिराने लेके जाना है, उसको शुरू में ज्यादा अहमियत देनी है ताकि उसको ये एहसास हो कि ये सेकंड मैरिज करके मुझे भूला नहीं है, ना ये कि आपने बदमाशियां शुरू कर देनी है। तो और वो रिएक्शन जब करेगी वो उसका हक बनता है रिएक्शन करना, उसकी नेचर है। लेकिन जो आदमी आपको दूसरी शादी के वक्त अखलाक, हुस्न अखलाक की तालीम दे रहा है, वो जब आपको कह रहा है कि बच्चियों को अधूरे कपड़े ना पहनने दो, इस बारे में मोहब्बत से समझाओ, बेगम को नहीं मानती तो फिर क्या करनी है, सख्ती। और याद रखो बच्ची जरा सी बड़ी हो गई ना, 10-11 साल की हो गई, अगर इस वक्त तक आपने डिले कर दिया, अब अगर आपने सख्ती की तो बच्ची माँ का साथ देगी, बाप का साथ, या अब टाइम निकल चुका है, अब वो किसका साथ देगी। अगर माँ गलत है, बात तो माएं सही होती हैं, बाप गलत होता है, तो दोनों तरफ से होता है ना मामला। अब वो समझेगी मेरा अब्बा जालिम है, मेरा अब्बा गलत पाबंदियां लगा रहे हैं, तो अब बच्ची में हया भी गई और बच्ची से बाप भी गया, क्योंकि फिर वो ऐसा बागी आपके खिलाफ हो जाएगी ना, फिर वो आपको बेवकूफ समझेगी, ये अब्बा मॉडर्न नहीं है, ये पता नहीं किन मौलवियों के पास बैठ के उल्टी सीधी बातें सुन के आके घर का माहौल खराब करते हैं। क्योंकि बच्चे भी आजकल ये चाहते हैं कि अब्बा हमें खिलाएं पिलाएं घुमाएं, ईदियाँ दें, बकराईदियाँ दें और ये सब कुछ करें, लेकिन चले अब्बा की बिल्कुल भी नहीं, बस ये बहुत अच्छे अब्बा हैं, ये आया करें और हमें खिलाया करें, सही है ना, बस इसके अलावा। पंजाबी का ये जो है ना मकूला याद रखो, ऐसा अब्बा कहाँ से लब्बा।